غلط اقول لك طبعا ওরা তো খুব সুন্দর সুমি ফাইনাল গেম আমরা নাম্বার 5 নাম্বার 5 পিস করে রেখেছ রেসকো ফার্স্ট এম্পায়ার মা হুনছ ঈশ্বর আলে ইসতো সেকেন্ড এম্পায়ার মা হুনছ জনন থাপা লাইন স্পিন মা হুনছ চোরি চোরি হই না কে হই সঙ্গম রানা র পুরো নানা यो चाहिँ पहिलो सेमी फाइनल पहिलो सेमी फाइनल वार्ड नम्बर 4 वर्सेस वार्ड नम्बर 5 वार्ड नम्बर 5 फोटो नखिच्नु पर्छ कि भरे प्राइज बनेको खिच्दा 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 भएर हुन्छ हिजो 175 वटा फोटो खिचेछु घटाएर 170मा पुरा गरेर हाम्रो खिची नखेर अस्ति खिचेको हालेर हिजो एउटा नम्बर वडा नम्बर 4 नै वडा नम्बर 4 1 वडा नम्बर 5 0 1 0 नम्बर भन न बनाइ सके घोडामा लाग्यो नि खाता खोल्दै नम्बर 5 1 नम्बर 4 4 होइन यिनीहरू 2 नम्बर वडा नम्बर 4 लाई वडा नम्बर 4 3 वडा नम्बर 5 1 3 1 3 1 बल आउट यसको फाइदा वडा नम्बर 5 लाई वडा नम्बर 5 वडा नम्बर 4 4 स्कोर रहेको छ 3 4 इन्भर सिमी बल चेक आउट फाल्दै फेरि पनि आफ्नो खातामा नम्बर थप्दै वडा नम्बर 5 वडा नम्बर 4 वडा नम्बर 4 5 नम्बर 4 5 होला
ايه
سيزن لكرب جاكارتي بسالكو فنستاي موكا ونزكتا سارنا مالاي فيريبن موكا ونزكتا سارنا مالاي Out ball, fight. Oi, number kota palta ko. Rangnu pare ho ek jana. Onda Vikas, oh, hamro Vikas pani aarai chanda. Salada ko team, hey, ek number ward. Chauda sura. Vikas guru ko. Umar kina ko. 17 Peace 15
कुरा नम्बर 4 15 20 15 ورا نمبر 7 سمي منيش جنيش رانا منيش منيش تولا يو سيمي فاينل اوه بوينت سيت اوه بيكاس ايه
गेम ओभर है 25 21 साथलाई 25 21 र पहिलो सेट 25 21 वडा नम्बर 5 विकेटको सफल यसपछिको गेम वडा नम्बर 1 र वडा नम्बर 2 जी नमस्कार सन्चे हजुर कति सेट भयो यो पहिलो सेट वडा नम्बर 5 थागलेडाले जितिस है अब दोस्रो सेट सुरु भइरहेको छ अनि हमाल जी तपाई त्यहीबाट पनि यही आउनु हुन्न टोटो निशा न त माउले उसै त हाम्रो जीवनको प्रवेश जीवन पनि राम्रो खेल्थ्यो त्यो आखिर डाटा लेखेको भए हुर्र राम थियो होला भ्युजे र वडा नम्बर 5 लेखेर भ्युजे आएन यार म खुट्टा माझे राम छु खेलाडीहरू समक्ष जानकारी गराउन चाहन्छु पहिलो अङ्क वडा नम्बर 4 लाई है एक बराबर विशाल एक
دوي برابر هم رو فوت چیکو هاتی نیوت کریسته ایس پوائنٹ بشال تین دوی هم رو سیزن کو انٹری کچھ کرے گا تو سیزن کرے گا تاتي مال والله لا تستطيع देउरे ओहो चेक भन्दा माथि बटन नि राइट हाने कोणमा हाने छ के त्यसले 6 4 6 4 नयचारमर फोर व्हील हालेर खेल्न पर्यो हैन त खेल्न पर्यो नि विशाल बेजे बेजे गाजो सबै छेक्दिस यार موقع نسخة باس نمبر لائے بسال اوہو پانچ چھوئے موقع نسخة چار نمبر لائے بیس ناران اوہو موقع چکے نا ہے موقع چکے نا میٹھا پلیسنگ سنگئی چھو برابر سیزن اوہو سیزن کو اتکریشتا اسپائک سات چھو ہے سات چھو بیس نارن بسال آت چھو اوہو مہن جی ویلکم چھے ویلکم مہن سنگھ بھنی پھنی چھے گوئر کلکر اوہو سات آٹھ سات آٹھ بسال پرب جاب بننے بھائی کو پھیری پنی بسال موقع انہوں سکچا چار نمبر لائی بیجے اوہو بیجے موقع اوہ میٹھا پلیسنگ سنگئی آٹھ برا گرب گرب بنا گو چھا ہے چار نمبر دے مثال
لهاي موكان لهاي بويلة بطل ورا نمبر 4 1 أنكولي ليدينغ غردي صار 9-8 موكا فيري بني اوهوي فيري بني موكا اوهوي 9 10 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
هاي كنو كني مونجي هل كا ثوري مدران بڑی رہا جا यो एरियामा चाहिँ मैले पहिले दिन लाइभ गरिरहेको भर यहाँ चाहिँ पहिले सब्स्क्राइबर यहाँको बटन बिसाएको भर होला नि केही भर होला नि मोहन जी नयाँ ठामाको भन्नु बल्ल वर्ष यो त पुरानो ठाम भर नि मेरो त पहिले दिन बढिरहेको हाम्रो योगेन कताबाट मुन्टियो त नि हाम्रो हरिनाशतिर سربيس ما منوج 10-12 को छै अवस्था 13-10 नम्बर हारिसक्यो योगेन हिजो 3 नम्बर सँग हारेको आज 3 नम्बर भर्सेस हाम्रो वडा 1 नम्बर दोस्रो सेमी फाइनल खुच्चे मौका आउन सक्छ 4 नम्बरलाई फेरि पनि खुच्चेलाई هاي technical time over for you. You also get a I got a put on my bed here. ميتو ايه ديوريكو
سديب ولكنني
नर्मल खेलेर हिँड्न नर्मल भेज नारान मारे विशालले मारे कुल्ले हो technical time को सोच पर कर रहे एक कम को थोपे कुछ और 20-22 फुच्चे भाई ले डॉट खतरा लियो यार फुच्चे फुच्चे के भी फसा दो रहा नहीं सीधे थे यार جي بسال سرس معي Guys, ek guys, hey. Please, كيس برابر छ यो दोस्रो सेट फुच्चे ओहो फुच्चेले मिठो मोसन बसी हाल्नु परेन यो चित्रको मोसन दे आइ जो मोसन हिन्न मात्र रहेछ ओ कांग्रेस नमस्ते चौबीस बराबर दो सौ से फर्स्ट पांच नंबर जीत है ना घर बताएगा ये दो सौ से थे विशाल बेजनारायण ओहो पच्चीस चौबीस मजा आया
Yes, boy. Yes. Yes, boy. Season. Oh, 25 barabar. 25 barabar. Vijay, oh, Karam Jab, 26-25, Lapas number 26, Char number 25. Mr. Austin, just 41 points. Vijay. I'm going to go to the hospital. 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 I'